बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमान सफदर साहब ने जो भी बात की कि कितने केसेस ये चला चुके हैं, हमारी फैमिली भी और इमरान खान भी सलमान सफदर को बहुत अप्रिशिएट करते हैं। इनको पता है कि कई सज़ाएं पहली लिखी गई हैं, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने पूरा केस मुकम्मल तौर पे, हमारे लॉयर्स ने उसका रिकॉर्ड कभी नहीं कहीं जाएगा, रिकॉर्ड पे हैं। और जैसे मेरा ख्याल है, ये इमरान खान का मैसेज नहीं है, वैसे हम बता दें कि शुरू से इनका ख्याल था कि क्योंकि पहले दिन से मैसेजेस आना शुरू हुए थे कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएं, आप चुप करके बैठ जाएं, केसेस ख़त्म कर देंगे। 300 केसेस बना दिए। और कोई नॉर्मल आदमी होते हैं ना, तो उन्होंने कहना था, डर जाना था 300 केस दे के, और उन्होंने कहना मैं इसका सामना नहीं कर सकता, बेहतर है कोई डील कर लें। इमरान खान ने कहा था शुरू से कि मैं अपने सारे केसेस का सामना करूंगा क्योंकि मैं बेगुनाह हूँ और मैं इसलिए इन केसेस का सामना करूंगा। और हमारे लॉयर्स की टीम, सलमान सफदर साहब ने इसको लीड किया है। इन्होंने बड़ी फ़ाइट की है और केसेस जो हैं उनका ख्याल ही नहीं था कि यहाँ तक पहुँचेंगे, क्योंकि जैसे ही वो पहुँचना शुरू हुए उनकी आखिर आना शुरू होती है। और सलमान सफदर साहब ने ये, क्योंकि ये अभी केस चल रहा है तो ये शायद लॉयर्स नहीं कर सकते, मैं आपको बता देती हूँ कि जेल के ट्रायल के अंदर एक विटनेस झूठा साबित हुआ है। दूसरे जो 2 विटनेस थे, ब्रिगेडियर अहमद और कर्नल रेहान, उन्होंने जो डॉक्यूमेंटेशन है कि ये हार घर नहीं गया, ये जमा कराया गया है, उसकी उन्होंने ख़ुद तस्दीक की है कि ये जो डॉक्यूमेंटेशन है जो सिग्नेचर्स के साथ है, उन्होंने तस्दीक की है कि ये बिल्कुल सही हैं। और आज जो वो क्या कहते हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स की भी जो इन्वेस्टिगेशन, उनकी भी जो उनकी क्रॉस एग्जामिनेशन हो रही थी, उसमें भी प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस से ये केस बहुत ज़बरदस्त तरीके से रिकॉर्ड पे आकर हमें पता है तसल्ली से कि ये ख़त्म हो चुका है। लेकिन क्योंकि इमरान खान कहते हैं, यहाँ पे इमरान खान ने, आगे मैं इमरान खान का मैसेज देती हूँ, इमरान खान ने कहा कि इन्होंने सज़ाएं पहले ही लिखी हुई हैं। इनको ये भी पता है कि 10 महीने 9 महीने से ये जो जब से चीफ जस्टिस 26वीं तरमीम के बाद हाई कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लाए गए, इन्होंने एक चीज़ पे बड़ी मेहनत की है कि इमरान खान का केस डेट्स देने के बावजूद, इन्होंने कई दफ़ा डेट्स दी और आप कई हमारे जो सहाफ़ी हैं ये भी उधर मौजूद होते थे, और कई वजूहात की वजह से उन्होंने ये डेट बार बार कैंसिल की। कभी प्रोसिक्यूशन नहीं थी, कभी जज की तबीयत ख़राब थी, या सब ने ख़ुद देखा था, जबकि सारे लेजिस्लेचर्स भी उधर मौजूद होते थे। तो अब अल्लाह का शुक्र है कि 25 तारीख को जो कल बढ़ती है, कल को डेट अलकादिर की हाई कोर्ट में लगी हुई है। और जैसे सलमान सफदर साहब ने कई दफ़ा कहा है कि ये तो एक दिन में फ़ौरन बेल हो जानी चाहिए, ख़ास तौर पर बुशरा बीबी की, क्योंकि वो खातून है और वो इसमें सिर्फ क्या है, एडिंग एंड अबेटिंग है। तो जिसके लिए उनको ये मज़ीद 10 महीने जेल नहीं बैठना चाहिए था। तो ये तो हमें सबको पता है कि पहले अलकादिर में, पहले तोशा खाना 2 में सज़ा होगी, फिर जाके अलकादिर में बेल मिलेगी। तो ये तो आप सारों को पता है, आप इसकी स्क्रिप्ट इसी तरह ही चलेगी, ये देख लेना। ये तो हो गया केस। अगला जो पैगाम है वो इमरान खान ने, और आज बहुत दुखी थे और बड़े दुख का इजहार किया, जो तीरा में बच्चे और ख़वातीन की शहादत हुई है वहाँ पे। और उन्होंने कई दफ़ा आके इस चीज़ पे बात की, और उन्होंने ये कहा कि मैं 1 साल से इस चीज़ के ऊपर ज़ोर दे रहा हूँ, बारी बारी पैगाम भिजवा रहा हूँ कि देखें यहाँ ऑपरेशन ना करें, यहाँ पे कोलैटरल डैमेज होगा, और कोलैटरल डैमेज के नतीजे में जो नफ़रतें पैदा होती हैं, और जब नफ़रतें पैदा होंगी तो जो दहशतगर्दी है उसको तूल मिलेगी। तो आपने, इसलिए मैं 1 साल से कह रहा था, और उसका नतीजा ये हुआ है कि इन्होंने केपी हुकूमत को ट्रैप कर दिया। और अगली चीज़ उन्होंने ये कही कि देखें, कि जब मैं कह रहा हूँ कि दहशत गर्दी बढ़ेगी कोलैटरल डैमेज से,
تو انہوں نے افغانستان کا حوالہ دیا. انہوں نے کہا جب ہماری حکومت تھی تو جو پریزیڈنٹ غنی تھا ان کے جب ایمبیسڈر ہمارے پاس آئے ان کی حکومت میں، انہوں نے آ کے بتایا کہ جو ہماری دہشت گردی بڑھی تب ہے جب بے گناہ لوگ ان آپریشنز میں، جب وہاں پہ افغانستان میں ہوتے ہیں تو جب بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، تو اس سے دہشت گردی بڑھی ہے. اور اسی طرح انہوں نے کہا کہ جب کرزئی کی حکومت تھی اس نے امریکنوں کو کہا کہ جب آپ آپریشن کرتے ہیں یہاں پہ ہمارے اندر تو 90% جو طالبان کے ساتھ لوگ جہاں گئے ہیں وہ اپنے غصے کا اظہار کرتے ہوئے، کیونکہ وہاں نفرتیں بڑھی ہیں کیونکہ بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں. عمران خان نے کہا کہ دیکھیں، عاصم منیر کو کہا کہ دیکھیں جیسی آپ آئے تھے آپ نے سب سے پہلے آپ نے ان کے افغانستان کے خلاف سٹیٹمنٹس دے دیں، دھمکیاں دیں. اس کے بعد آپ نے وہاں پہ جو لوگ پاکستان میں افغانستان کے لوگ تھے ان کو آپ نے بڑے جلدی میں اور بڑے اچھے طریقے سے نہیں، دھکے دے کے تقریباً آپ نے پاکستان سے نکال دیا. اس کے بعد 2 ڈرون حملے کیے. کہتے کہ آپ نے جب ہماری حکومت تھی، جب ہم پرائم منسٹر تھے تو ہم نے یہاں اس قسم کا کوئی آپریشن ہونے نہیں دیا تھا. ہماری کوشش تھی کہ یہاں پہ امن آئے. افغانستان ہمارے ساتھ برادران ملک تھا، ہم نے ان کے ساتھ بھی بات کی اور ہم نے یہاں پہ امن لے کر آئے تاکہ ہم نے یہاں پہ اس کو بڑا مشکل سے بڑا وقت کے بعد یہاں پہ امن لے کر آئے تھے. اب یہ جو سچویشن اب بن گئی ہے، جبکہ یہاں پہ آپ آپریشن سے آپ نے 2 مقاصد انہوں نے کہا عاصم منیر اچیو کرنا چاہتے تھے. ایک یہ تھا کہ باہر کے ملکوں کو کہیں کہ آپ مجاہد ہیں جو دہشت گردی ختم کریں گے، اور دوسرا جو مقصد تھا کہ کے پی کی حکومت کو، جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اس کو ڈی سٹیبلائز کیا جائے، اس کی گورننس کو کمزور کیا جائے. اور یہ 2 مقاصد ہیں، دو مقاصد آپ نے اس آپریشن سے اس وجہ سے آپ نے یہ آپریشن جو شروع کیے ہیں، اس کا یہ مقصد تھا. اب کے پی حکومت تو ٹریپ ہو گئی ہے، لیکن یہاں پہ ہمیں دہشت گردی روکنی ہے، عمران خان نے کہا. اور اس لیے انہوں نے عاصم منیر کو کہا کہ دیکھیں آپ سارے ملکوں میں، فرق ملکوں میں اس وقت ٹریول کرتے ہیں، آپ کو اصل میں سب سے پہلے جب آپ آئیں اقتدار میں آپ کو جانا چاہیے تھا افغانستان. ان کے ساتھ ہمارا 2500 کلومیٹر کا بارڈر ہے. ہمیں وہاں جا کر آپ نے اس وقت اگر آپ کو دہشت گردی کے خدشات تھے ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے تھا. اور عمران خان نے پھر سے کہا ہے کہ 4 لوگوں کی ضرورت، 4 اس میں ضروریات ہیں امن کے لیے. ایک پاکستان کی حکومت، ایک افغانستان کی حکومت، ایک افغانستان کے لوگ اور ایک مقامی لوگ، اس علاقے کے مقامی لوگ. ان سب کو مل کر امن لانا ہوگا. اور امن کے لیے ابھی میں وہ کہہ رہے ہیں کہ عاصم منیر وہاں جائیں، افغان حکومت کے ساتھ بیٹھیں، وہ ہمارے مسلم برادر ملک ہیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، اپنی حکومتیں دونوں ساتھ بیٹھیں اور آپ وہاں پہ آپریشن بند کر کے یہاں پہ مل کر آپ اس علاقے میں امن لے کر آئیں. اور یہ عمران خان کا میسج تھا. آخری جو ان کی ریکویسٹ تھی کہ یہاں امن کے لیے کام کرنا ہے. میڈم یہ بتائیے کہ